बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और इंडियन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुमना शहबाज। खबर शामिल करते हैं नौशहर फिरोज से, जहां गांव मूसीपनहोर के मकीनों का पुलिस के खिलाफ एहतजाज। मुजाहिरीन का कहना था कि एएसआई कमरुद्दीन हमारी जमीन पर कब्जा करना चाहता है, फौरी तौर पर एएसआई दरिया खान के मुजालिम से बचाया जाए, वरना डीपीओ ऑफिस के सामने एहतजाज किया जाएगा। नौशहरा जदीद मुबारकपुर बस्ती गरीबाबाद के रहायशी पर अपने बच्चे अगवा करने की झूठी FIR दर्ज। बाप का कहना था कि मैं अपने बच्चे को क्यों अगवा करूंगा, माँ अपनी मर्जी से छोड़ कर गई। इस हवाले से मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे मलिक हसन गरवा से। जी हसन, अपडेट कीजिएगा। इस वक्त मौजूद हूँ नौशहरा जदीद का इलाका मुबारकपुर बस्ती गरीबाबाद में, जहाँ पर मासूम बच्चों की अगवा की FIR हुई है। मेरे साथ उन बच्चों के दादा दादी मौजूद हैं, जिनका कहना है कि ये FIR बेबुनियाद और झूठी है। हमारी बहू खुद झगड़ा करके यहाँ से गई है और इन मासूम बच्चों को यहाँ छोड़ कर गई है, और हम इन बच्चों को चौकी इंचार्ज के पास भी लेकर गए थे कि हमारी बहू अपने बच्चे घर छोड़कर अपने माँ बाप के घर चली गई है। चौकी इंचार्ज की इजाज़त पे हमने ये बच्चे अपने घर में रखे, और ठीक 2 दिन बाद जैसे ही मेरे बेटे के ससुर ने हमें धमकी दी थी कि मैं तुम्हारे ऊपर झूठी FIR करा दूंगा, वैसे ही FIR दर्ज हो गई। पुलिस ने हमारे पर्दे का तकद्दुस पामाल करते हुए हमारे घर में दाखिल हुई और हमारी औरतों पर तशद्दुद किया। इस हवाले से जानते हैं, मेरे साथ वो मजलूम लोग मौजूद हैं उनसे। जी बाबा, क्या आखे सो तुसाई बारे च? अर्जे मेरे ओ पोतरे दू मेरे पोतरे ने इधर मेरा सौरा जो है मामा थी दे, और रात 10 बजे आए बंदे दूसरा बंदे की दिए रले मेरे पोते को मारे, अपनी नो को गिनदाते चला गए। तो बाद ऐसा को धमकियाँ देता रहा कि मैं अब थोड़े उत्ते FIR कर दे सा, मैं थोड़े को ढकवा दे सा। ठीक 2 दिन बाद जो है पुलिस आ गई है, पुलिस आ गई अभी तो अगवा का परचा तेरे पुत्रे दे। अच्छा, जेड़े वेले तुम्हारी बहू इथू चली गई तुसां बच्चे चौकी इंचार्ज साहब को घिंद गया? बिल्कुल बिल्कुल, असा चौकी इंचार्ज साहब को चले गए, बच्चे लेके भाई ये साढ़े बच्चे नो छोड़ के इधर कल को साढ़े उत्ते कार्रवाई करन। उन्हें आके चले छोड़ के तुसा अपना घर चा वनो। असा घर चाहे 2 दिन बाद जड़ा है पुलिस का डल आ गए, काजमी साहब अंदर टपया, साड़ी 4 दीवारी दे अंदर यानी बेग इसी का सवाल है। जी अम्मा, तुसाई बारे च क्या आखे सो? अब मेरी यार से सुनो, इतना मेरे पुत्र को कोट के घर दी लड़ाई है, थोड़ी बहुत ही पाई गई है, तो इतना मेरे पुत्र को कोट गए, सारी बेइज्जती कर गए। असा कैसे असा लोगों को भी लेंदे से, असा बसामण चाहते से वो गिनते गिन पे अस उन्हें धमकी दे दे गिन अस तुम्हारे उत्ते पर्चा कटवेसू झूठा, तुम्हारे उत्ते मैं सोता को ढकवेसू मरवेसू। असा बच्चे चाहते थाने ते गए से 2 दिन बाद उन्हें आके जले ओ नहीं रखेंदे तुसा क्यों इतना चाहे वे तुसा वापस चाह वजो आके वाला सा घर चाहते हैं। असा मजबूर बंदे हैं, असा किमें छोटा है बच्चा है, असा इनका इलाज कर दे से वो छोटा पढ़दा पे उमदी असा याद है से जो या तलीम सीख वजह से ये सोचे दे से ओ सको तो घर बैठी मार कोटते वेदन पे। जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं ये मजलूम ख़ानदान मेरे साथ मौजूद था, जिनका कहना है कि जैसे ही हमारी बहू यहाँ से झगड़ा करके गई। बहुत शुक्रिया मलिक हसन गरवा हमें तफसीलात से अपडेट करने का। एक और खबर शामिल करते हैं नौशहर फिरोज से, जहां कमिश्नर शहीद बेनजीराबाद DN सईद मोहसिन अली शाह ने डिप्टी कमिश्नर नौशहर फिरोज मोहम्मद ताशफीन आलम के हमरा BHU+ मोहब्बत दीरू जतोई का इफ्तिताह कर दिया। इस मौका पर PPHI के रीजनल डायरेक्टर शहीद बेनजीराबाद मजहर अली वेसर, PPHI के डिस्ट्रिक्ट मैनेजर गुल रहमान, EDHO डॉक्टर सिकंदर अली अब्बास और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। इस मौका पर उन्होंने बेसिक हेल्थ यूनिट मोहब्बत दीरू जतोई और मदर एंड चाइल्ड हेल्थ सेंटर मोहब्बत दीरू का तफसीली दौरा किया और अस्पताल के मुख्तलिफ शोबों का मुआयना करके मालूमात हासिल की। उन्होंने कहा कि PPHI की जानिब से दूर दराज इलाकों में बुनियादी सेहत की सहूलियात की खिदमत काबिल सत्ताइश है। इस मौका पर उन्होंने कहा कि महकमा सेहत में काम करने वाला अमला अपने फराइज के साथ साथ खिदमत खल्क भी कर रहा है, इसलिए अपनी ड्यूटी अवामी खिदमत के जज्बे से सरशार होकर करनी चाहिए। इस मौका पर मेहमानों को सिंधी रवायती तहाइफ, टोपी और अचरक भी पेश की गई। खैरपुर नाथन शाह में इंतजामिया की वजह से गैर जरूरी तजावुज़ात ने शहरियों को अजाब में मुब्तला कर दिया। शहर के मेन रोड रास्तों पर रेडियो रक्षा की वजह से ट्रैफिक जाम रहने से स्कूल और कॉलेज के तलबा को आने जाने में दुश्वारी पेश हो रही है। इमरजेंसी में मरीज भी घंटों तक ट्रैफिक में फंस जाते हैं। स्कूल के बच्चों के वालिदैन को शिकायत का सामना है। शहरियों का कहना था कि इंशा इंतजामिया रिश्वत लेकर दुकानदारों से इनके सामने रेडियो रक्षा को खड़े करते हैं, जिसकी वजह से तकलीफ का सामना करना पड़ता है। उन्होंने आला अख्तारियों से मुतालबा किया है कि इन करप्ट
عملے کے خلاف سخت کارروائی کی جائے اور شہریوں کو سکون فراہم کیا جائے. اگر ایسا نہ ہوا تو احتجاجی دائرہ وسیع کیا جائے گا. خبر شامل کرتے ہیں رنالہ خورد سے, جہاں کرائم کنٹرول کرنے کے لیے تمام تر وسائل بروئے کار لائے جائیں گے. ایس ایچ او تھانہ سٹی سید علی حسن قاسمی کے چیئرمین ڈسٹرکٹ یونین آف جرنلسٹ ضلع اوکاڑا اعجاز طاہر قادری سے خصوصی گفتگو. مزید جانتے ہیں راؤ سید انجم کی اس رپورٹ میں. عوام کے جان و مال کی حفاظت اولین ذمہ داری ہے. ایس ایچ او تھانہ سٹی رنالہ خورد سید علی حسین قاسمی کی میڈیا سے گفتگو. ان کا کہنا تھا جرائم کنٹرول کرنے کے لیے عوام کا تعاون بے حد ضروری ہے. عوام اپنے آس پاس کے ماحول پر گہری نظر رکھیں, مشکوک جگہوں, چیزوں اور افراد کے بارے میں فوری طور پر پولیس کو کال کریں. ایف آئی آر کے اندراج میں تاخیر ہرگز نہیں کی جائے گی. میں اور میری پوری ٹیم مظلوم کی آواز ہیں. انصاف کی فراہمی کے لیے آپ کی دہلیز پر ہر وقت مہیا ہوں گے. پولیس سے تعاون کریں, ناکے پر کھڑے ہو کر اپنی شناخت کروائیں اور ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں. یونین کونسل گریس سرداری کے مقام پر میر حارث جمال محکمہ برقیات کی نااہلی اور غفلت لاپرواہی کے باعث اپنی جان کی بازی ہار گیا. 27 اگست کو محکمہ برقیات کے ملازمین نے لائن اتار کر تار ساتھ لے گئے. 27 اگست کو محکمہ برقیات کے ملازمین لائن اتار کر اپنے ساتھ لے گئے اور آج تار واپس دے کر خود کنیکشن لگانے کا کہا. میر حارث جمال تار لگانے پول پر چڑھ گیا اور کرنٹ لگنے سے موقع پر جاں بحق ہو گیا. علاقے کی عوام نے ڈیڈ باڈی کو روڈ پر رکھ کر ٹریفک کو مکمل بند کر دیا. علاقے کی عوام کا کہنا تھا کہ میر حارث کے قاتل لائن مین اور راجہ انور سمیت متعلقہ ایس ڈی او ہے. جب تک قاتلوں کو گرفتار نہیں کیا جاتا نہ ہی روڈ کھولیں گے اور نہ ہی ڈیڈ باڈی کو دفن کیا جائے گا. علاقے کی عوام نے محکمہ برقیات کے خلاف شدید نعرے بازی کی. پاکستان بھر سے دلو برادری کے معززین کا اجلاس سرپرست اعلیٰ مہر افضل دلو کی سربراہی میں منعقد ہوا. سرپرست اعلیٰ مہر افضل دلو نے معززین برادری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہم امید کرتے ہیں کہ ملک خضر حیات دلو اور مہر حمید انور کو جو ذمہ داریاں سونپی گئی ہیں, امید کرتے ہیں وہ اپنی ذمہ داری احسن طریقے سے سر انجام دیں گے, اپنی برادری کی حقیقی طور پر خدمت کریں گے. اس موقع پر نو منتخب صدر ملک خضر حیات دلو نے کہا کہ برادری کی طرف سے ہمیں ذمہ داری سونپی گئی ہے, ہم دل و جان سے اس کو نبھائیں گے. اس موقع پر جنرل سیکرٹری مہر حمید انور دلو نے برادری کے معززین سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنی دلو برادری کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کرتے ہوئے بہت بڑی ذمہ داری سے نوازا. ہم اپنے بڑوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اپنی برادری کو پاکستان بھر میں یکجا کرتے ہوئے ان کو درپیش مسائل کے حل کے لیے اپنے تمام تر وسائل بروئے کار لائیں گے. نوجوان سمارٹ اتحاد قاضی احمد کے چیئرمین سردار زادہ جام روہیلا نٹ کو کچھ دن پہلے پتے کی پتھری میں مبتلا مریض نے علاج کی مدد کی اپیل کی تھی, جس کے بعد ایک دن مریض کو سرجن ڈاکٹر ہاشم لانگا کو دکھایا گیا. الٹرا ساؤنڈ اور دیگر ضروری ٹیسٹ کے بعد ڈاکٹر ہاشم لانگا نے مریض کی حالت انتہائی سنجیدہ ہونے کی وجہ سے پتے کا آپریشن کروانے کی ہدایت دی, جس کے بعد مریض کو دعائیں دے کر گھر پہنچایا گیا. آج اللہ پاک کے کرم سے غریب مریض کے پتے کا کامیاب آپریشن ہو گیا اور مریض کی مکمل صحت یابی تک ڈاکٹر ہاشم لانگا نے اپنے سینیٹر سید سینٹر میں ایڈمٹ کیا اور انشاءاللہ جلد مریض مکمل صحت یاب ہو کر اپنے گھر کی ذمہ داری سنبھال سکے گا. خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ اسماعیل خان سے, جہاں عرصہ دراز سے محکمہ سوئی گیس کی جانب سے گیس کا کم پریشر اور لوڈ شیڈنگ سمیت شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے, جبکہ وفاقی وزیر کے فوکل پرسن سیلفیوں تک محدود ڈیرہ اسماعیل خان کے شہریوں کو جہاں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سامنا ہے تو وہیں محکمہ سوئی نادرن گیس نے شہریوں کا جینا دوبھر کر دیا, کیونکہ شہر میں جہاں سوئی گیس کا پریشر انتہائی کم ہوتا ہے تو وہیں اکثر و بیشتر صبح اور شام کے وقت گیس کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے, جس کی وجہ سے گھریلو صارفین کو بے شمار مشکلات کا سامنا ہے. آپ کو افسوسناک خبر سے آگاہ کرتے چلے, جہاں سیدپور کے نواحی علاقہ موزہ کندرالہ میں دریا پر نہانے کے لیے جانے والے 5 بچوں میں سے 2 بچے ڈوب گئے. ریسکیو 1122 کی تلاش جاری. اس حوالے سے مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے عامر حیات خان سے. جی عامر حیات, اپڈیٹ کیجیے گا. ہاں جی بالکل, سیدپور کا نواحی علاقہ موزہ کندرالہ دریائے چناب سپر کے مقام پر نہانے کے لیے 5 بچے گئے تھے, جن میں سے 2 ڈوب گئے. ڈوبنے والوں میں محمد حسنین عمر 18 سال اور جبکہ دوسرا فاروق عمر 15 سال. مقامی لوگوں نے اپنے مدد آپ کے تحت فاروق کی لاش کو نکال لیا, جبکہ حسنین کی تلاش کے لیے ریسکیو آپریشن جاری ہے, لیکن تاحال حسنین کی لاش نہ مل سکی. ڈوبنے والے آپس میں قریبی رشتہ دار تھے. جی بہت شکریہ عامر حیات خان ہمیں تفصیلات سے اپڈیٹ کرنے کا. یہاں پر وقت ہوئے کمرشل بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے گا. رگز یہ ہے پہچان گجرانوالہ کی. میں رانا عمر اسٹور کی گروسری پہ آئی ہوئی ہوں. یہ ایک بہت ہی اچھا اسٹور ہے, یہاں سے تمام ضرورت کی اشیاء مل جاتی ہیں اور میں چاہوں گی کہ اس کی اور بھی برانچز انکریز ہوں. گجرانوالہ کے لیے بہت ہی بہترین ہے. اچھا ہے کہ ساری چیزیں جو ہے ایک ہی جو ہے ڈور اسٹیپ میں ساری چیزیں مل جاتی ہیں, ریٹ بھی ٹھیک ہے, مناسب ہے مارکیٹ کے حساب سے.
तो अच्छा है कि एक जगह, लेकिन ये मज़ीद ब्रांचेज होनी चाहिए। शॉपिंग का मज़ा तो रानी उमर के स्टोर से ही आता है, क्योंकि यहाँ पर जो चीज़ों का म्यार है वो पूरे शहर में उस तरह का म्यार हमें नहीं मिलता। यहाँ पे हर चीज़ मिल जाती है और हम आपको भी मशवरा देते हैं कि आप यहाँ पे शॉपिंग के लिए आएँ। 15 सालों से हमारा राना उमर जनरल स्टोर के साथ ताल्लुक़ है और इनकी क्वालिटी और हर चीज़ में हमें सेटिस्फाइड रहते हैं और प्राइस अच्छे हैं इनके। मैं राना उमर की कस्टमर हूँ, मैं हर मंथ यहाँ से ग्रोसरी करती हूँ। बहुत ही अच्छा स्टोर है ये, यानी कि हर चीज़ यहाँ से अवेलेबल हमें होती है। हम जब भी आते हैं राना उमर जनरल स्टोर पर ही आते हैं। मैं दूसरों को भी कहूँगी, सबको कहूँगी कि राना उमर जनरल स्टोर पर ही आएँ, इधर सब कुछ मिल जाता है। ईज़ी भी रहता है, हमारे करीब है और बहुत अच्छी शॉपिंग है और सबसे बड़ी बात ये हर चीज़ यहाँ रीज़नेबल है। गुज़िश्ता 27 साल से शहरियों के एतमाद ने साबित किया कि हम उनकी तवक्कुआत और ज़रूरतों को बेहतर जानते हैं। यहाँ पर मिलने वाली तमाम अशिया मसलन सब्ज़ी, दालें, चावल, घी, मसाला जात, ड्राई फ्रूट्स, हलवा जात, बेकरी, क्रॉकरी, कॉस्मेटिक्स, अंडर गारमेंट्स, खिलौने, स्टेशनरी, फ्रोज़न फूड्स, मशरूबात और दीगर अशिया क्वालिटी और मयार के एतबार से अपना मुनफरद मुकाम रखती हैं, और वो भी इंतहाई मुनासिब कीमत के साथ। तो अभी अपने करीबी स्टोर पर विजिट कीजिए। राना उमर ग्रुप ऑफ सर्विसेज, मयार पर कोई समझौता नहीं।